अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जो वीडियो में दिखाने वाला हूं आप उसको पूरा सुनना। इस वीडियो के अंदर में मुफ्ती शहजाद आलम मिसबाही ने अरशद राफजी गंजेड़ी को ऐसा सबक सिखाया है कि आप सुनिएगा तो आपको बड़ा मजा आएगा। मुफ्ती शहजाद साहब जब बोलते हैं तो पूरी दुनिया उनको सुनती है यार। लिहाजा जो है मुफ्ती शहजाद साहब और अरशद राफजी गंजेड़ी के बीच में जो है यानी कि ये मतलब आपस में गुफ्तगू हुई, उनकी कॉल रिकॉर्डिंग मौजूद है, वो अभी मैं आपको सुनाने वाला हूँ। बहुत लंबी है लेकिन आप सुनिएगा, देखिएगा अरशद राफजी कैसे अकबकाना शुरू कर देगा, वो है मतलब इस तरह से करना शुरू कर देगा। ठीक है, तो आप वो वीडियो देखिए। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि के अच्छी अच्छी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। वीडियो देखिए। हजरत आपने तो माशाल्लाह चैलेंज दिया है। क्या चैलेंज किया? मुझे तो बहुत खुशी हुई सुन के आपकी आपने हसन यारी को चैलेंज दिया ना। चैलेंज दिया है, चैलेंज कबूल किया। आपने ऑडियो सुनी नहीं है शायद। चैलेंज कबूल किया? आपने कबूल किया कि उसने कबूल किया? आपने शायद ऑडियो ध्यान से सुनी नहीं है। आप पहले ऑडियो पूरी सुन लीजिए, उसके बाद फोन लगाइए, ठीक है? नहीं तो आपने दिया है ना। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आप पूरी ऑडियो पहले ध्यान से सुन लीजिए, उसके बाद फिर आप फोन लगा के सवाल जवाब कीजिए। तो मैं सवाल कर लेता हूँ, ठीक है। ऑडियो के मुतालिक करता ही नहीं हूँ। नहीं, मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आप पहले ऑडियो मुकम्मल सुन लीजिए। मुख्तसर करें हजरत ना, तूल ना करें, मुख्तसर करें, सवाल पे आ जाते हैं। मैं मुख्तसर या मुतव्वल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपसे कह रहा हूँ पहले आप ऑडियो मुकम्मल सुन लें, उसके बाद हो सकता है जो सवालात आप करना चाह रहे हो वो सवालात आपको उस ऑडियो में मिल जाए तो वक्त बच जाएगा। सवालात मेरे कोई जो है गंज की तरह नहीं है जो मैं आपके ऊपर जो है नहीं, वो मुख्तसर एक हल्का सवाल है। जी बताइए। उड़ा सकते हैं आप। जी बताइए। हाँ, आपने ये कहा कि वो सामने फेस टू फेस आकर बात करे। जी, बराह रास्त। जी, तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि भाई वो बराह रास्त आके आपसे कोई बात करे? मुमकिन ये क्या मोहाले आदि या मोहाले अकली है? नहीं, आज आप बताइए, आप बताइए कि मोहाले अकली या मोहाले आदि है? नहीं, पहले आप नहीं सुनिए मेरी बात। आपने ये कहा कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है, आप ये बताइए मदरसे में पढ़े लिखे हैं आप? नहीं है? कौन? आपने मदरसे का रुख किया है कभी? मदरसे का रुख किया क्यों नहीं? मदरसा गया हूँ, मदरसा आप जी हाँ, अच्छी बात है, मदरसे में आप पढ़े तो आपको समझाना आसान होगा। आप ये बताइए कि आपने अभी जो इम्कान का इनकार किया है, मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मत करिए। जुबान की और या मंतिक नहीं चल रही है। नहीं, आप जुबान के तकरारों से बात कर रहे हैं। देखिए, जुबान की तकरारों की बात नहीं है। आप सिर्फ जो है इतनी बात बताइए कि आपने इम्कान का इनकार कैसे कर दिया? कैसे मुमकिन है? आप सोशल मीडिया कैसे मुमकिन नहीं है? कैसे मुमकिन नहीं है? देखिए, उसमें 3 ऑप्शन दिए हैं, 3 ऑप्शन हमने उसमें दिए हैं। आप एक ऑप्शन पे बात ना करें, 3 ऑप्शन पे बात करें। उसमें 3 ऑप्शन दिए हैं। हसनुल्लाह यारी, पहले सुन लीजिए बात को, पहले सुन लीजिए बात को, पहले सुन लीजिए। हसनुल्लाह यारी वो आ जाए और जो उसके यूट्यूब चैनल पर हदीसे अशराए मुबश्शरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कह रहे थे और जो ये कह रहे थे कि उसके दलाइल मजबूत हैं, इसका मतलब ये दोनों हजरात उसके नजरिए से मुत्तफिक हैं, मुत्तहिद हैं। और जब मुत्तहिद हैं, मुत्तफिक हैं, तो हमने दोनों में, इसलिए मैं आपसे कह रहा था ना कि आप पूरी क्लिप सुन लेते तो आपको पता चलता। हमने उसमें कहा है कि भाई इस हदीसे अशराए मुबश्शरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कहना, उसके दलाइल को मजबूत बताना, गोया कुफ्र शेखैन के साथ इत्तिहाद करना है। और जब कुफ्र शेखैन के साथ इत्तिहाद करना है तो ऐसी सूरत में वो भी नहीं, नौज बिल्ला, तो खैर वो जो लोग बोले हैं उनको आपको पता होगा। देखो, आपको तो पहले मेरी बात आप पहले सुन लीजिए, मुझे सब मालूम है, तकरीर नहीं कर रहे, मैं मुख्तसर ही कर रहा हूँ। देखिए, आप बिला वजह के अल्फाज मत बोलिए, मकसद की बात कीजिए।
तो फिर मेरी बात मैं तो सुन आपको लीजिए, आप मकसद तो ही नहीं बता रहा हूँ बोलेंगे ना, तो दूसरों को सुनने का मौका आपको कब मैं देंगे जनाब मकसद अली? ही बता रहा हूँ। मैं 3 ऑप्शन आपको दिए हैं, आप मेरा भी आप एक अगर ऑप्शन सुन लीजिए ना, मैं मजीद 3 ऑप्शन तो पहले मुकम्मल करने दीजिए ना, उसके बाद आप मेरा मुकम्मल सुनिएगा। करें, चलिए मुकम्मल करें। पहली चीज है कि हसनुल्लाह यारी को जो लोग सूफी कलीम हनफी साहब किबला को बहुत जोर दे रहे थे और बहुत कूद कूद करके वहां पर और हंस के और मुस्कुरा के ठट्टे और हंसी मजाक करके एक आलिम दीन का मजाक उड़ा रहे थे और बहुत ज्यादा खुद को बहुत बड़ा तीर मार खा समझ रहे थे, वो हजरात हसनुल्लाह यारी को बुलाएं, दमखम है तो क्यों नहीं बुला रहे हैं? हमने तो मुनाजरे का सारा माना बता दिया। एक बात, दूसरी बात और सुन लीजिए। दूसरा ऑप्शन हमने ये दिया है कि अगर आप बात कर रहे हैं, आप भी मुझे लग रहा है उसी शख्स के हम मिजाज हैं, हसनुल्लाह यारी के। ये आपने कैसे कह दिया? आप तो वही आई क्या? वो मैं वही नहीं, मैं बता दूंगा आपको, मैं प्रूफ के साथ बता दूंगा। अल्लाह का फजल है, इत्तकू फरासतल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, आप पर नहीं है मौलवी साहब, इत्तकू फरासतल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह। आपके ऊपर निगाह बातनी का तो देख शिकार हो लीजिए, गया है। यंजुरु बिनूरिल्लाह के जरिए मोमिन जान लेता है कि सामने वाला क्या गुफ्तगू कर रहा है। नहीं, आप वली अल्लाह है, वली अल्लाह नहीं है, लेकिन वली अल्लाह के चाहने वाले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप में अगर दमखम है, अरशद अली साहब और साबिक अरशद रजा साहब और मौजूदा अरशद अली साहब हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कहने वाले, आपको भी चैलेंज है। अगर आप दमखम है तो आप सामने बैठेंगे। आप क्या चैलेंज करेंगे? आप बैठेंगे सामने। अरे आपसे क्या, आप बताइए ना, आप सामने बैठेंगे, आप सामने बैठेंगे। हदीस अशरा मुबशरा को बड़ी बोल बड़े प्यारे अंदाज में बात कर रहा हूँ मैं। अभी मैंने कोई लफ्ज ऐसा नहीं बोला है जो गैर मुनासिब हो। मैं क्या कह रहा हूँ, हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ तुमने बोला है ना? भाई साहब करने में मजा नहीं आता। नहीं, आप बताइए, आपने बोला है आप करेंगे, सब दूध पानी का पानी हो जाए। हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ बोलने वाले शख्स, आप करेंगे मुझसे मुनाजरा? आप कब? लखनऊ आ रहा हूँ मैं। मुनाजरा करें, अगर हिम्मत है मदरसे का अगर रुख किया है, पढ़े लिखे हो, अनपढ़ हो तो कोई मसला नहीं है, पढ़े लिखे हो तो लखनऊ, आप कहाँ रहते हैं? आप लखनऊ ही में मुतय्यन कर लीजिए, मैं वहीं आपसे बात करने के लिए आ जाऊंगा। मुनाजरा आमने सामने होता है, हिम्मत है तो बात कीजिए, और हिम्मत नहीं है तो फोन रखिए। हिम्मत रखिए तो हिम्मत नहीं है तो फोन रखिए। मुनाजरा करता घूम रहा है मोबाइल से। अरे भाई, सूफी कलीम हनफी के साथ लगा दिए मुनाजरा। तुम लोगों ने, सूफी कलीम हनफी साहब को तुम लोगों ने जो है अपने मकरो फरेब का, अरे ज्यादा बात मत कीजिए, मकरो फरेब, अरे वो सब छोड़िए। वालिया ने खुद इस बात का ऐलान कर दिया है। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आप में हिम्मत है, हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कहने वाला, तो सिर्फ इसी हदीस पर तुम आके बात कर लो। मैं तुमसे कह रहा हूँ, मैं तुमसे कह रहा हूँ, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है, आप बताइए इस वक्त मसला हदीस अशरा मुबशरा का है, वजू का मसला नहीं है, संजे का मसला नहीं है। जनाबे अली, मैंने हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ तुमने कहा है, आपने कहा है जनाब, आपने कहा है, आपने कहा है। आप बताओ, मैं आऊँ कल? वजू को खड़े मैं बताऊँ कल मैं आऊँ आपके पास? सुन्नतें नहीं मालूम है, अरे वो सब छोड़िए जनाब, दाएं भाई की बात छोड़िए, आए शाये करना। अबे तुम लोग जो है वो सिर्फ इतना ही करते हो, यही करते हो सिर्फ। अरे मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ मैंने एक भी मुनाजरा किया है, तुम देवबंदी बात कर लो, बहुत बड़ी बात है। मैं कह रहा हूँ मैंने एक भी मुनाजरा नहीं किया है। हदीस अशरा मुबशरा के, हदीस अशरा मुबशरा पर बात करोगे आप? अशरा मुबशरा पे बात करोगे? हिम्मत है क्या हमारे अकीदे का? अरे दमखम है, वैसे ही बोल रहा हूँ क्या? या फिर ये बताओ, ईमान शेखैन पर पहरा देना सिर्फ उलमाए बरेलवी की जिम्मेदारी है। अगर तुम ईमान शेखैन के कायल हो तो तुम वहां पर बैठकर दाएं बाएं शाये क्यों कर रहे थे? मैंने ईमान शेखैन पे तो उससे भी बात की है। तुमने ईमान शेखैन पर क्या बात की? मातम पे बात की है। तुमने ईमान शेखैन पर क्या बात की? हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कह के गुजर गए। अशरा मुबशरा पर जो मैंने बोला है ना, मैंने क्या भी बोला है, मैंने अरे जो बोला है वो आप समझ रहे हैं।
آپ صرف عوام کو دوسروں سے پوچھو کیا بولا ہے. سنیے. ارشد علی صاحب جلال میں بتائیے، بات سنیے. ذمہ داری تمہاری بھی تھی، تم نے کیا پہرا دیا صوفی کلیم حنفی صاحب کو کوسنے والوں؟ کم سے کم تم لوگ بتاؤ تم لوگوں نے کیا کیا؟ بڑے بے شرم مت بولو مفتی صاحب. ارے تم بے شرم ہو یار. مت کیا کرو. دیکھو ہمارا سنی عالم ڈٹا رہا، تم بے شرم ہو. تم ایک پکے رافضی کے یہاں پر تم لوگ ڈٹے رہے، ہنستے رہے، یاری دوستی لڑاتے رہے. کہاں گیا تمہارے امام شیخین کی محبت کا تقاضا؟ یہ کس نے کہہ دیا؟ جا کر میری ویڈیو دیکھو نا امام شیخین. ارے سب دکھی ہوئی ہیں یار، بلا وجہ کی باتیں نہیں کرتا. انسان کی زبان سے پتہ چلتا ہے یا تو اس کی ارے کتب سے. ٹھیک ہے آپ جو بول رہے ہیں ذمہ داری آپ کی بھی تو تھی. میں تو ذمہ داری میں کہاں کہہ رہا ہوں بھائی. آپ صوفی تو آپ بات کر لیجئے نا. سنیے میری بات، سنیے میری بات. دیکھیے ارشد علی صاحب ایک منٹ سن لیجیے. اس نے آپ کو چیلنج، جماعت اہل سنت کو چیلنج کیا. آپ خود کو سنی مانتے ہیں؟ سنی مانتے ہیں؟ تو آپ یہ بتائیے کہ یہ چیلنج صرف صوفی کلیم حنفی علماء بریلوی کے لیے ہے یا آپ کے لیے بھی ہے؟ بالکل میرے لیے بھی ہے. تو کیا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ جب لائیو اس کے ساتھ آ رہے ہیں تو اس کے دلائل کا رد کریں تاکہ وہ ذلیل ہو اور اہل سنت پر آپ کا احسان مانا جائے؟ آپ کیوں نہیں کر رہے ایسا؟ دیکھیے میں نے تو اسے 4 مناظرے کیے ہیں. پہلے مناظرہ میں ماتم پہ کیا ہے، متا پہ کیا ہے. دیکھیے میں سن لیا، ٹھیک ہے سن لیا. چلیے ٹھیک ہے سن لیا میں نے. آپ بولیے. تو آپ تو گئے بھی نہیں ہو، میں تو جا کے چلا. ارے ٹھیک ہے بولیے، آپ بولیے. ہاں میں تو جا کر کر کے بھی چلا آیا ہوں. اب مجھے یہ بتائیے، ماتم اور یہ فلاح کی باتیں چھوڑیے. وہ جو ببانگ دہل اعلان کر رہا ہے آپ کے بقول، وہ خود اپنے بقول جو وہ کہہ رہا ہے، تو وہ کس مسئلے پر کہہ رہا ہے؟ ایمان شیخین پر نا. ایمان شیخین پر ہی تو کہہ رہا ہے. تو آپ نے جب 3 مناظرے اس پر کیے ہیں اور آپ نے جماعت اہل سنت پر احسان کر دیا ہے، تو ایک احسان اور کر لیجیے. میں نوکری کر رہا ہوں بھائی، میں تو نوکری کر رہا ہوں. احسان میں کہہ رہا ہوں ایک نوکری اور کر لیجیے. پھر کیوں آپ دوسروں کو کیوں کوس رہے ہیں؟ اس کے دلائل کا رد کریے آپ. چلیے آپ دیکھیے اور پھر وہ مناظرہ آپ بھیجیے. ویڈیو بنا کے بھی رد کروں گا، سامنے جا کر بھی رد کروں گا. وہ مناظرہ آپ بھیجیے، ماشاءاللہ بڑا آپ کا وہ ہوگا. آپ لوگ ٹھیک ہے، خالی بولنا جانتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے ارشد علی صاحب، میرے ساتھ ارشد علی صاحب سنیے میری بات. دلائل دیکھیے آپ. ارشد علی صاحب سنیے میری بات. میں آپ کو دلائل کا وقت جب آئے گا تو انشاءاللہ دلائل بھی دکھائیں گے، ہے نا. لیکن آپ کے حدیث اشرا مبشرہ دلائل لے کے آپ نے جو ہے اس کے اوپر چسپا کر کے ویڈیو پہ. ارے یار خود کی تحقیق لاؤ نا. ٹھیک ہے، خود کی دلائل دیکھیے. الحمدللہ رب العالمین تحقیق اپنے بل پہ مکمل دلائل ہے، ایسا نہیں ہے. دلیل اس کے اوپر لگائیے. ہم آپ سے بھی کہہ رہے ہیں نا، اگر آپ حدیث اشرا مبشرہ کو اباطیل کا مجموعہ کہتے ہیں تو آپ دیکھ لیجیے، آپ کو اپنے دلائل دکھا دیں گے. اب آپ کو اپنے دلائل دکھا دیں گے، کیوں پریشان ہو رہے ہیں آپ؟ وقت تو آنے دیجیے. فیض الرسول ہے، اعلیٰ حضرت. ارے وہ کوئی بھی ہے، وہ کوئی بھی ہے، یہ بھی تو آپ کا جو ہے وہ اپنی طرف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. ساختہ ہے نا. ہم نے تو بمانگے دوہل ڈنکے کی چوٹ پہ کہا ہے. میں متا کو حرام سمجھتا ہوں. ارے تو ٹھیک ہے، آپ نے کہہ دیا متا کو حرام سمجھتے ہیں تو بمانگے دوہل کہنے سے تھوڑی ہے. متا پہ ہوا ہے، ماتم پہ مناظرہ ہوا ہے میرا. انبیاء سے افضل جو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم. اب آپ لوگ چیخنا چلانا اور کوسنا بند کیجیے اور اب جائیے آپ اپنی ذمہ داری ادا کیجیے. پھر آپ جو خود کہہ رہے ہیں کب لوگ ادا کریں گے؟ چیلنج خالی دینا. الحمدللہ رب العالمین. آپ اس کو لے آئیے، آف لائن کروں گا مناظرہ. میں اب بھی کہہ رہا ہوں اور میں کہہ رہا ہوں. ارے میں کہہ رہا ہوں، ارے اس کو چھوڑیے. صوفی صاحب قبلہ کے ساتھ تم لوگوں نے کیا مکر و فریب کیا وہ سب مجھے معلوم ہے. ٹھیک ہے، مت بولا کرو. میں لائیو. ارے بھائی میں بھی آپ سے کہہ رہا ہوں اتنا زیادہ مت بولیے آپ. آپ لوگوں نے سچی صورت کے لوگ ہیں اور تمہارے ان کی تعریفیں کر رہے ہو. ارے مولانا صغیر صاحب کہہ رہے ہیں کوئی ایک فرد کا قول ساری امت کے لیے حجت تھوڑی ہو جائے گا یار. 1.5 لاکھ کا چندہ اس نے لیا ہے. ابھی میں آپ کو دکھا دوں تو کیا مانو گے؟ دیکھیے ارشد علی بھائی ایک بات سن لیجیے. آپ جو ہے ذاتیات پہ مت آئیے کسی کے. ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسے یا چندہ لیا، یہ لیا، یہ سب باتیں کیا ذاتیات نہیں ہے؟ تو پھر آپ ذاتیات پر ابھی بھی بات کر رہے تھے نا. میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے؟ میں جو ہے اختلاف ہے ذاتیات پر، علمی اختلاف ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے؟ آپ اتنے قریبی ہیں حسن اللہ یاری کے. آپ حسن اللہ یاری کے اتنے قریبی ہیں تو انڈیا بلا لیجیے، آسانی سے ویزا مل جائے گا. میری رشتے داری جناب نہیں جڑی ہے.
मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे गुफ्तगू से लगा कि शायद आपके तो बहुत आइंदा गहरे रवासी में ख्याल रखिएगा, आप किसी को कहने से पहले जब तक आपके पास सारी दलील दलील ना सब हो है, या तो दलील आगे हो या तो दलील गवाह हो दलील आपके पास। है। आपसे मैं कह रहा हूँ कि आपने हदीस अशरा मुबशरा को अबातील कसीरा का मजमुआ कहा कि नहीं कहा? आप बताइए, मैंने ये कहा कि नहीं कि कहा? लोग अहले सुन्नत के लोग नहीं, अहले तशय्युह के लोग ये मानते हैं। नहीं आगे नहीं, सुनिए आगे आपने बताएं। आपने एक जुमला ये बोला था कि अबू बकर सिद्दीक अकबर के ईमान पर ये लोग अशरा मुबशरा की हदीस को पेश करेंगे जो अबातील कसीरा का मजमुआ है। कौन पेश करेंगे? राबजी पेश करेंगे? बोल लिया, मैं बोलूं? नहीं, मैं क्या पूछ रहा हूँ आपसे, राबजी पेश तो करेंगे आप तो कि खाली सुन्नी? पूछते हो, मेरी बातें कब सुनते हो आप? मैं आपकी बातें सुनता रहा हूँ, और सुनना किसको क्या कहते हैं भाई? सुनते हो? आपने मेरी एक बात का जवाब आप नहीं, देते, चलो मैं आपसे एक बात पूछ लेता लो हूं, यार, बिस्मिल्लाह मैंने करके आप पढ़िए। कितनी बातों का आपके जवाब दे दिया। मैं आपसे कह रहा क्या हूँ, मुझे तो आप कुछ आप लगते नहीं हो, मुझे तो हसनुल्लाह, आप कुछ देखिए भी नहीं आप, लगते हो, हल्के आदमी लगते हो। आप क्या ठीक दे दिया आपने ठीक मुझे? है, देखिए ऐसा है ना, आईने में अपनी शक्ल नजर आती है, मैं देख लिया, वो मैं अभी आपको जरा है। 25 साल का हूँ, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो मैं वही तो कह रहा हूँ, आपको नौजवान हूँ आईने में आदमी, अपनी बिल्कुल शक्ल बिल्कुल। नजर आती है। हाँ आप सिर्फ देख। दो बातें करके आप मुझे फाइनल बात जवाब दीजिए। आप हसनुल्लाह जी, यारी को इंडिया बुला रहे हैं? मैं क्यों बुलाऊंगा भाई, उसकी मर्जी है। अरे यार, क्यों नहीं बुलाएंगे? आप जब उसके चैनल पर आप जाकर के बात कर बातें लीजिए कर ना, रहे हैं, उससे यूट्यूब पे यारी आप दोस्ती बैठ के कर रहे हैं। चैलेंज दे सकते, तो यूट्यूब पे मुनाजरा नहीं कर मुनाजरे सकते का आप? माना मैंने बता दिया है, अगर वो उसूल और जाब्ता पाया जाता हो तो बताइए। मैं लिख के दे रहा हूँ अल्लामा साहब आपको, मैं दुनिया की आपको लिख जहर का के दे प्याला तो पी लेंगे, कभी आप मुनाजरा मैं नहीं करेंगे आपको ना लिख बैठ करके के दे यूट्यूब रहा पे? हूँ कि आपको लिख कर दे रहा हूँ, बखुदा आप जी, उसको बुलाइए, सामने बिठाइए, मैं मुनाजरा देखिए मेरा करूंगा उससे। रिश्तेदार नहीं है वो जो मैं बुलाऊं उसको। तो रिश्तेदार जाकर नहीं है उसके तो चैनल पे यूट्यूब जाकर खुद जाइए, आप तो उसको दावत यूट्यूब दीजिए, यूट्यूब तब तो यूट्यूब आपकी चैनल हिम्मत पे की बात जाके देना पड़ेगा ना। यूट्यूब चैनल पे जाकर के आप फिर रिश्तेदारियां हम्म, मत निभाइए, यारियां दोस्तियां तो क्यों मैं निभा क्यों रहे नहीं हैं फिर? निभा रहा हूँ? अच्छे दोस्ती खासे निभा निभा रहा रहे हूँ हैं क्या? आप लोग, आप क्या अच्छे मैं निभा खासे रहा निभा हूँ? रहे हैं आप। नाज़ियत आपके अंदर आ चुकी है, आप लोगों के अंदर नाज़ियत आ हाँ, चुकी है। वो तो खैर ये है कि देखो, अजमत साहबा पे बोलने वाला हर रावजी और रावजी फिक्र और अच्छा नाम अच्छा, नियात अज़मत मौलाई को साहबा क्या का, करेगा? साहबा की अदालत के बारे में मुझसे पूछ रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कैसे अजमत आप साहबा साहबा की पे अदालत बोलने के बारे में? वाला, क्या हर साहबा आदिल है क्या? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, किसने अहले कहा? सुन्नत वल जमात का ज़ाब्ता सहाबत कुल्लुहुम खियारुन उदूल। हाँ, शरअ अक़ायद पढ़ी है आपने? आपने खुद ही नहीं पढ़ा, इसके शरअ बारे में क्या अक़ायद है? पढ़ी है आपने? सहाबा सहाबा के बारे शरअ में खुद ये अक़ायद पढ़ा पढ़ी है। है अब्दुल्लाह आपने? बिन ला मजीद देलवी नकुफ़्फ़ु अन फरमाते हैं, ज़िक्रि और शाह अब्दुल सहाबती अजीज इल्ला मोहसिन देलवी बिखैर। फरमाते हैं, ये हदीस के मामले में ये मैं क्या हदीस कह रहा बयान हूँ? करने में आदिल है। ला नकुफ़्फ़ु अन ज़िक्रि सहाबती इल्ला बिखैर, ये क्या हदीस के बारे में है? मैं आपको बताता हूँ, फिर हजरत उस्मान गनी को ला कत्ल करने नकुफ़्फ़ु वाले अन कौन थे? ज़िक्रि सहाबती इल्ला मैं बिखैर। आपको बताऊँ ना, आमिर बिन हमीद कौन थे, अब्दुर्रहमान बिन उदैस मैं क्या कलबी कह रहा कौन हूँ थे? आपसे? ये सहाबा नहीं थे? मैं आपसे उसूल पर बात कर रहा हूँ, उसूल पे अकायदे आ जाए अहले। ना बात करने। अब उसूल पे शरअ बात अक़ायद करने, पढ़ी है आपने? नहीं पढ़ी है? जो शरायकत में क्या पूछना चाहते हैं पूछिए। नहीं, आपने पढ़ी है शरअ अक़ायद? मैं पूरी नहीं पढ़ी है। तो जितनी आपने पढ़ी है उसमें से आपको ये ज़ाब्ता कभी आपकी नज़र से गुजरा, सहाबत कुल्लुहुम मौदूल? और दूसरा यह है कि ला नकुफ़्फ़ु अन ज़िक्रि सहाबती इल्ला बिखैर, इसका मतलब बता दीजिए। भैया ये और ये बताइए, बता अगर दीजिए हुजूर का सहाबा फरमान, कुल्लुहुम उदूल से आप ये लेते हैं कि सारे सहाबा आदिल हैं? तो ये आप क्या आपने कहाँ लेते से ले हैं? लिया? आप ये क्या लेते तहकीक की हैं? दुनिया में काबिल कबूल नहीं है। आपको यही इतना तो भी नहीं मालूम है। यही तो आपको मसला तो है इतना भी नहीं असल मालूम, में। आपने पढ़ लिया, ये कायद में पढ़ अच्छा लिया कि लिखा है अच्छा, बस उसको हो गया। एक मिसाल आपको तो मुझे, इतना मालूम होना चाहिए कि अरशद अली सहाबा साहब, हदीस बयान करने अरशद अली में साहब, आदिल है, अरशद अली वरना साहब, सहाबा से भी गलती हो एक सकती, मिसाल, सहाबा मासूम नहीं होता है। सुनो तो मेरी बात। अरे मासूम हाँ की बात नहीं है, महफूज तो होते हैं। हाँ, एक एक मासूम हाँ, होते हैं सहाबा। एक मसला अरे मुझे बाप बता सहाबा ने तो दीजिए, नबूवत एक का बात दावा तो भी सुन किया है भाई। लीजिए, एक मिनट मेरी बात तो सुन लीजिए। जिसने बोलिए। नबूवत का दावा किया वो सहाबी है ही नहीं। सहाबी की अच्छा शर्त अच्छा क्या अच्छा, है? सहाबी है अच्छा, नहीं। सहाबी की जिसने तारीफ क्या नबूवत है? नबी अलैहिस्सलाम, सहाबी की तारीफ मुझे आप आप खुद ही नहीं बताइए जानते, सहाबी की जिसको आप तारीफ क्या है? बताते हैं उन्हीं को सहाबी बताते हैं। नहीं, मैं कह रहा हूँ आप सहाबी की तारीफ आप कर दीजिए, मुझे मालूम नहीं, चलिए आप कर चलिए दीजिए, मैं आप आपकी मान सहाबी की लेता हूँ। तारीफ कर देता हूँ। आप सहाबी बताइए। कहते हैं जो ईमान की हालत में नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात की हो वो सहाबी है। और जिसने नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात नहीं की, सिर्फ नबी के चेहरे को देखा हालत ईमान में, वो हालत ईमान में? हालत हाँ ईमान में जिसने नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात हाँ नहीं की बल्कि हाँ मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम के चेहरे को दूर से देख लिया हालत ईमान में, वो सहाबी है कि नहीं? हाँ, उसके बारे में भी सहाबी का लफ्ज है। और जिसने सरकार अलैहिस्सलाम को देखा भी नहीं, मुलाकात भी नहीं की, थोड़ी देर बैठ गया लेकिन नाबीना था और उसने हालत ईमान में सरकार की सोबत बिल्कुल हासिल कर ली, सहाबी है। तो सहाबी है। और दूसरी कैद क्या है उसमें? दूसरी कैद क्या है? दूसरी कैद क्या है? आपने कौन कहा सी कि कैद? बाद सहाबा ने हाँ हाँ नबूवत का दावा किया, तो हाँ जिसने हाँ नबूवत का दावा किया वो सहाबी रहा? हाँ, अच्छा अच्छा, ये बता, नहीं, मैं आपसे, नहीं, हस्सान बिन एक साबित मिनट, सहाबी एक है? मिनट, अब मैं सुन लीजिए अरशद मेरी अली बात, साहब, हस्सान एक बिन मिनट, साबित हाँ या सहाबी ना? है?
हाँ या ना? मैं आपको बताता हूँ ना, आप पूछ सकते हो तो मैं भी हाँ तो पूछ या सकता ना? हूँ। हसन बिन साबित सहाबी है कि हाँ, नहीं? मैं क्या कह रहा हूँ, हाँ या ना, बस इतना हाँ बताइए या आप। ना में हर सवाल का हाँ या ना में जवाब ही नहीं होता है। इसका सवाल, इस सवाल का जवाब हाँ या ना में है, इसके आगे नहीं है नहीं ही नहीं नहीं। नहीं, ऐसा नहीं होता हाँ या ना में। जिसने आप नबुव्वत आपको का उसूल नहीं दावा मालूम है किया ना, वो सहाबी है या नहीं, बिल्कुल उसकी आपको उसूल नहीं सहाबियत पढ़ा है। बची आप कि नहीं उसूल बची? उसूल सीख के आओ पहले। आप मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, अरे भाई मैं क्या कह रहा हूँ, तहकीक की दुनिया में आप पहले। जिस उसूल की बात मैं कर रहा हूँ, ये उसूल मैंने पढ़ा है, उसी पर बात हाँ कर रहा हूँ मैं। हाँ, मैं बहुत बड़े दूसरे उसूल उसूल की वाले बात हो। नहीं, अभी इस उसूल। सुन्नत का तरीका नहीं मालूम है वजू की, आप चलिए उसूल की बात करते चलिए हो। चलिए, खैर आपकी गुफ्तगू, हाँ, शुक्रिया बहुत साहब, बातें शुक्रिया। बातें आप बात, मैं जानता हूँ आप कितने पानी में, मैं शुक्रिया अच्छी तरह से जानता शुक्रिया हूँ। जनाब, 8 साल रहा शुक्रिया हूँ इस चीज आपकी में, कौन कितना लाइल्मी का, पानी में, शुक्रिया। कौन कितना इल्म वाला, मैं सब जानता हूँ। अरे भाई हम ज्यादा कह लंबी रहे हैं ना चौड़ी बातें आपसे, मत करिए आप। हम आ जाए लखनऊ, समझे? आ जाए लखनऊ, आ जाए। आप मेरे सामने क्या, मेरे जो ग्रुप के लोगों से बात कर ले, बहुत बड़ी बात है। अरे आप मैं कह रहा मुनाजरा हूँ, करने की मैं बात कर रहे हैं। लखनऊ आ जाऊँ आपसे मिलने, कहाँ देखिए, मैं मिलेंगे तारीफ में बताइए? उर्स में जा रहा हूँ ना, हाँ, मैं उर्स में जा रहा हूँ। किसके उर्स में जा रहे हैं? मैं जब देवा शरीफ से आ जाऊंगा तब बात करेंगे, देवा देखेंगे शरीफ से इंशाल्लाह। आ जाए तो आप आइए, बताइए वहाँ, अगर देवा शरीफ में मिलना है वहाँ मिल लीजिए, मैं कचौचा शरीफ बम्बई में आने मिलना है वाला हूँ, वहाँ क्यों मिल परेशान लीजिए, हो कुछ दिन में? है ना? लखनऊ मिलना है लखनऊ मिल लीजिए, और नहीं, लखनऊ में बम्बई में आने वाला हूँ, आप खाली नहीं मुलाकात नहीं, कर सकते हैं, आप कुछ नहीं। मैं बम्बई रहता ही नहीं हूँ, आप बरेली शरीफ आप रहता कहाँ हूँ, रहते बरेली हैं? शरीफ आइए। आप बरेली शरीफ में किस जगह पे रहते हैं? बरेली आप आइए तो सही, जब आपका आने का वो तो इरादा बरेली हो तो शरीफ में मुझे पिछले साल बताइएगा। उर्स में गया हूँ ना। नहीं, आपके जब आने का इरादा हो तो बताइए, तो आप बरेली मोस्ट शरीफ वेलकम। में अभी तो नहीं आ पाऊंगा, मान के चलिए मोस्ट बरेली शरीफ वेलकम, में। मोस्ट वेलकम अरशद अली साहब, मोस्ट वेलकम, आप जब चाहना आना चलिए, चाहे आ आपका जाइए, सिफारिश ठीक है? गुजार हूँ, आपका ठीक सिफारिश है, गुजार हूँ, मगर ठीक है। आइंदा ख्याल रखिएगा हजरत, ऐसे इल्जाम मत नहीं नहीं, लगाइएगा राफजियत का। देखिए ऐसा है, हम्म, आपने हदीस अशरा मुबशरा के ताल्लुक से बोला था, और मैं हाँ, आपसे अब भी कह रहा हूँ कि इस पर आप अपना वजाहती बयान दीजिए। आपके हम्म, ताल्लुक से ये बात फैली हुई है कि आपने हम्म, हदीस अशरा मुबशरा को अबातिल कसीरा का मजमुआ कहा है। हम्म। ठीक है, अगर आपने नहीं कहा है तो आप वजाहत दे दीजिए ताकि आपके सर से ये बोझ उतर जाए। नहीं नहीं नहीं, बोझ क्यों उतर जाएगा? मैंने कोई गलत बात की, मैं उसके दलाइल दूंगा ना। हाँ, तो आपने मान लिया ना हदीस नहीं अशरा नहीं मुबशरा नहीं को? नहीं नहीं, पूरी नहीं, इबहाम है, बात इबहाम है। अभी नहीं मैं नहीं, पूरी आपने वजाहत में आपने पूरी वीडियो अबातिल कसीरा निकालूंगा, का निकालने के मजमुआ बाद कहा वो है। पूरी वीडियो नशर करूंगा, उसके सुनिए बाद फिर मैं सुनिए, जवाब दूंगा हाँ ना। आप जवाब आधी अधूरी दीजिए। बात उठाकर मीम बनाकर कहना, ये तो आपके भी मुनाजरे में एक मीम बनी थी आपकी, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है ना। मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, आप पर इस चीज को लेकर के इल्जाम है, अगर आप वाकईतन इस चीज में नहीं है तो क्लियर कर हम्म। दीजिए, तो आपके लिए बेहतर है ना। देखिए देखिए, मैं शेखैन को ईमान वाला हुजूर, मानता हूँ, देखिए हुजूर वल्लाह बिल्लाह अलैहिस्सलाम ने बता रहा हूँ। फरमाया है, वो कहते हैं इत्तको मवाज़ियात तुहमत की जगह से भी बचो। हम्म। ऐसी जगह तोहमत वहां की पर आपके तोहमत की लिए जगह से कोई बचो, भी, वो जी जी, कौन बिला सी? आप उसका बिला रद्द शुबा, करना हो, नहीं नहीं सुनो, आप बिला उसका शुबा। रद्द करना है ना, तो उसके लाइव जाकर आप रद्द करें, तब तो मैं आपको समझूं कि हाँ बहुत बड़े आप कुतुब है। अरे भाई मैं कुतुब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैंने कब दावा किया है कि मैं कुतुब हूँ? तो कुतुब तो फिर आप विलायत का सबसे यूट्यूब से बड़ा कुछ नहीं मनसब होगा होता ना। है। इन्ना अकबर अल औलिया मेरी इबादत हम लोगों सहाबती की तरफ बिल्कुल रिदवानुल्लाहि जाइए ताला ना, अलैहिम बिल्कुल अजमईन अल नौजवानों की कुतुब। तरह जाके हिम्मत करके हक पे मुझसे इमाम बात अब्दुल करके वहाब मुनाजरा शरानी भले नहीं अल कीजिए। यवाक़ीत वल जवाहिर में फरमाते हैं, हम्म, इन्ना अकबर अल औलिया इबादत सहाबती हम्म, रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन अल कुतुब। हम्म। सहाबा के बाद सबसे बड़ा मर्तबा कुतुब का होता है। मैंने कब दावा किया कुतुब का? अच्छा अच्छा ये तो अच्छा, आप सहाबा जलाल के भरे बाद सबसे अंदाज बड़ा में जो कह रहे हैं। मर्तबा होता है वो कुतुब का होता है। हाँ, ये तो अल्लामा अल यवाक़ीत वल जवाहिर के बयान अकायद अल तो अकाबिर को पढ़ लीजिए। आप एक शख्सियत का तो बयान लेके आ रहे हैं, उसके पीछे और भी तो उलमा है, उन्होंने क्या मैंने लिखा है? मैंने आप भाई एक किसी का कौल मैंने लाकर अपने मुद्दे को साबित नहीं कर सकते, ये अरे भाई तहकीक की दुनिया में अरे मुनाजरे का फन नहीं है। ऐसे तो मैं बीतू अरशद आपको अली हवाला दिखा साहब, मैं सकता हूँ। तो बस अपना माथा पीट रहा हूँ कि नहीं मैं नहीं बात नहीं, किससे कर रहा हूँ जो मेरी बात समझ छोड़ो नहीं पा छोड़ो, रहा। रहने तो, तुम बात ही नहीं कर सकते, माथा क्या मैं पीट क्या सकते कह हो? रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ, बात भी आपने नहीं कर मुझे ये सकते हो, कहा कि मैं आप तो गारंटी दे कुतुब है, सकता हूँ, हल्फ उठा सकता हूँ, तुम बात नहीं कर सकते हो। तो भाई आप इल्जाम क्यों बुला लो लगाते ना हो कि हम उसको। लोग शेखैन पे मानने वाले नहीं है? अरे बुला अल्लाह लो की भाई, कसम बुला खा के लो, हम लोग शेखैन को मानने वाले हैं, हम ईमान के कायल हैं। अब बुला लो ना उसको यार, बुला लो, बात कर लेंगे उससे, ऐसा और थोड़ी है। दोबारा मत कहना कि हम लोग शेखैन के ईमान के कायल नहीं है, जब मेरी जुबान से सुनना तब आप कहना, मेरी तो गर्दन पकड़ लेना आप। आप हदीस अशरा मुबशरा पे अपनी वजाहत दीजिए, आप पे वो मेरा मैं मेरा अशरा कर्ज मुबशरा रहेगा, पे दे दूंगा वज़ाहत। मेरा एतराज हाँ, कर्ज के तौर पर रहेगा जब तक कि आपकी वजाहत नहीं चलिए आप आएगी। तंग कर लीजिए, कोई हर्ज नहीं, मुझे नहीं ठीक है, मुझे मैं नहीं समझता हूँ। चलिए ठीक है, ठीक आप है, आइएगा खुदा यूट्यूब पे, हाफिज़। हफ्ते के दिन आइएगा, नशर ना होगा वहाँ पे आके आप थोड़ा सा यूट्यूब मुख्तसर बयान यूट्यूब दीजिए। यूट्यूब वगैरह का कुछ नहीं, ये क्लिप का तो आप मसला क्या, खत्म। आप क्या लोगों के सामने बैठ के बयान करते हैं यूट्यूब पे, तो अपना चैनल चलाते हैं आप? ना ना, बिल्कुल नहीं, वो हम्म, तकरीर अलग है, मुनाजरा अलग है। छोड़िए, रहने दे, आपसे नहीं हो सुन पाएगा मौलाना लीजिए, साहब, आपसे नहीं हो मुनाजरा पाएगा, नजर छोड़ो। से बना है, लंबी मैं चौड़ी अब भी बातें कह करने रहा से हूँ। कोई फायदा नहीं है। अल्लाह बता। आपके देखिए, मैं अब भी कह रहा हूँ, फिर आप कहेंगे गुस्से में बोल रहे हैं, मैं अब भी कह रहा हूँ, आप उसको बुला लीजिए, बखुदा मैं उससे मुनाजरा करूंगा, लेकिन मुनाजरा हकीकी करूंगा, ये तमाशाबाजी जी, कतान नहीं। चलिए आप ठीक बुला है। लीजिए, मुझे आपका आपका भी इंतजार है। मैं आपका पैगाम बाबा के जरिए दे दूंगा इंशाल्लाह। जी जी, हाँ वो जी, ठीक है, इंशाल्लाह आपको दे। किसी के जरिए भी दे दीजिए, लेकिन बुलवा चलिए, लीजिए उसको, जी, और बुलवा लीजिए, और ठीक कुछ है। देना चाहते हैं आप?
مجھے اور کچھ دینے کے لیے کوئی میرا وہ قریبی رشتے دار تھوڑی ہے، میں اہل سنت کے دفاع کے لیے کھڑا ہوں. زبانی سے ٹھیک ہے، آپ کو اس کو کون کہہ رہے بلوا ہیں آپ اس لیجیے، سے رشتہ کریں؟ اس کو آپ بلا زبانی سے لیجیے. دیجیے، دیکھیے زبانی اہل سے، بس یہی چیز ہے. لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ، اس پر ہمارا یقین ہے اور اسی پر عمل کرتے ہیں. اور ہم اس پر بھی عمل کرتے ہیں کہ اذا رأیتم صاحب بدعۃ فاقترفوا فی وجہہ فإن اللہ تعالی یبغض کل مبتدع. اور ہم اس پر بھی اچھی طریقے سے عمل کرتے ہیں الحمدللہ کہ یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون یاتونکم من الحدیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فإیاکم وإیاھم لا یضلونکم ولا یفتنونکم. میں اس کو ایک دجال زمانہ سمجھتا ہوں، اس سے زیادہ کچھ نہیں. دلیل کے میدان میں ہوگا نا، آپ اس کو ثابت تو کریں دلیل سے. ہم تو الحمدللہ، ارے تو بھائی کہہ تو رہے ہیں وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ، ہم تو کہہ رہے ہیں، ہم نے تو کہہ دیا کہ وہ اپنے سارے سواری جواری کو جمع کر لے آ جائے. آپ اس کی ایک جواب نہیں سنیے، آپ اس کو ایک جواب اہل سنت کی کتب سے نہیں، شیعہ کی کتب سے جواب دے کے دکھائیں تو میں ارے آپ کو بھائی مان لوں. آپ نہیں دے سکتے آپ. ابھی آپ بلا وجہ کے چیلنج کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کس کو بدگمانی میں کا چیلنج کر شکار رہا ہوں کیوں ہو حضرت؟ رہے ہیں؟ آپ میرے تعلق سے بدگمانی کا شکار کیوں ہو رہے ہیں؟ بالکل میں آپ کے سمجھ گیا؟ جو بالکل آپ کی بدشگونی نہیں رکھتا ہوں نا، بدگمانی اچھا کرتا ہوں. اچھا، تو بدگمانی کا شکار مت ہوئیے، اس کو بلا تو بالکل لیجیے. نہیں، میں ابھی آپ کو عالم مجھے تو سمجھتا یہ ہوں، لگ رہا پاگل سمجھتا ہوں، مجھے اچھا نیک دیکھیے انسان سنیے سمجھتا ہوں. دیکھیے ارشد علی صاحب، آپ اس کے کوئی رشتے دار نہیں ہیں، آپ جلال مت کیجیے. میں برا اس کو کہہ رہا ہوں جس کو برا کہنا چاہیے. بس میں آپ سے اتنا کہہ رہا ہوں کہ چلیے آپ ماشاء اللہ، میڈیٹر بہت بن خوب جائیں، بات کی. آپ میڈیٹر بن جائیں، آپ کسی طریقے سے واسطہ بن جائیں، یہاں بلا لیجیے اور اس کو بیٹھ کر کے سلیقے کے ساتھ، قاعدے اور اصول کے ساتھ ہم بات کریں گے. جی کوئی جی قطعاً بد کلامی نہیں ہوگی. آپ میرے مزاج سے واقف ہے، میری کلپوں میں کوئی جی. اس طرح کے الفاظ نہیں رہتے ہیں، نہ ہاں میری بالکل گفتگو میں بالکل رہتا بالکل. ہے. ہاں ٹھیک یہ ہے، بات آپ جب اس سے میں اس متفق ہیں بات کی گواہی دوں گا کہ آپ تو صوفی کی طرح گالی باز نہیں ہے. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں، میں بالکل گالی باز نہیں ہوں. میں کسی کی طرح کیوں کہہ رہے ہیں آپ، ہے نا؟ نہیں بس آپ آپ سیدھی سی نہیں، بات کسی کہیے. کی طرح نہیں کہہ رہا ہوں. آپ دیکھیے نہیں، ایسا ہے، مزاج سنیے، میں آپ ایک نہیں ہے، وہ بھی ایک مزاج عالم، میں آپ نہیں ہے. وہ بھی ایک عالم دین ہے نا؟ اور آپ اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے سنی عالم کی تعظیم و تکریم کرنا چاہیے ہم لوگوں کو، کس ہے کو نا؟ سنی عالم کی ہم وہ نہیں، اس کو بھائی دیکھیے کیسے کروں میں؟ جو حسن گالی اللہ دے یاری، بوا بہن کی گالی دے میرے پاس تو گالی ایک رکھی ہے بات اس کی. مجھے یہ بتائیے کہ حسن اللہ یاری سے ہزار جگہ بہتر ہے کہ نہیں؟ کون؟ صوفی صاحب قبلہ، صوفی صاحب؟ صوفی نہیں کلیم بھائی، انفی صاحب وہ حسن اللہ زبان میں یاری بہت سے اچھا ہزار جگہ انسان بہتر ہے کہ ہے، جو نہیں؟ بات تھا کہ وہ کہوں گا. بہتر ہے کہ نہیں؟ ہاں؟ وہ سنی عالم میں بہتر ہے کہ نہیں سنی عالم ہونے نہیں کی نہیں، حیثیت سے؟ گالی باز میں بالکل بہتر نہیں ہے. نہیں، سنی عالم ہونے کے اعتبار سے ایک رابضی کے نہیں بالمقابل. بالکل نہیں، دلائل نہیں ہے بھائی، دلائل نہیں. کیسے نہیں بہتر نہیں، ہے، کیسے یہ ہوں؟ دیکھیے ابھی اس وقت دلائل کی بات نہیں چل رہی، ابھی صرف موازنہ ایک ایمان والے کا اور ایک کافر کا ہو رہا ہے. نہیں تو جو اس اچھا کا جو ایک بات تقابل ہوگا نا، مماثلت جو ہوگی نا، وہ دلائل کے میدان میں ہوگی. میں آپ سے ایک ایسے بات کوئی پوچھ رائے رہا نہیں ہوں. دے سکتا. اچھا چلیے، آپ کی وہ اپنا ایسے کوئی انڈیا رائے ہے، نہیں دے آپ سکتا. کا انڈیا ہے وہ. آپ رائے آپ تب قائم ہو سکتی ہے نا جب دلائل کے میدان میں دونوں بات کریں، سنیے جس کے دلائل زیادہ مضبوط ہیں اس کو کہا جائے. دیکھیے وہ ایسے تھوڑی جماعتی نا. مسئلہ ہو جائے گا، وہ جماعتی مسئلہ ہو جائے گا. میں انفرادی مسئلہ پوچھ رہا ہوں کہ ایک نہیں نہیں، سنی انفرادی شخص. مسئلہ بھی ایسے طے نہیں ہوتا ہے اچھا نا. چلیے چھوڑیے، اب یہ بتائیے ایک سنی شخص حسن اللہ یاری سے بہتر ہے کہ نہیں؟ سنی شخص؟ کوئی بھی سنی شخص ہے جو نرا ان پڑھ ہے، جاہل ہے، گنوار ہے نا، مان لیجیے اس کو دین کی معلومات نہیں لیکن عقیدہ اس کا مضبوط ہے، صحیح ہے، اس کو آپ حسن اللہ یاری سے بہتر سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ میں اپنی زبان سے ایسا کیوں کہوں کہ بہتر سمجھتا ہوں؟ ہاں اس یار، کے یہ تو بارے میں اس کیسا کا کیوں یار کہتا ہوں؟ دیکھیے یہی جملے کچھ شک پیدا نہیں کر رہے ہیں. شک پیدا نہیں کر رہے ہیں آپ، منطق جو کھیل کے شک پیدا کروا رہے ہیں میں وہ آپ کی منطق مرضی ہے نہیں نا. بول رہا ہوں، میں صاف ستھری بات بول رہا ہوں. میں نے ابھی آپ کے سامنے کوئی قیاس اقترانی، استثنائی، قضیہ دیکھو شرطیہ، سب سے اول متصلہ بات تو منفصلہ ہے، میں کچھ اس نہیں شخص کہا ہے کو میں نے. کافر مانتا ہوں، گمراہ مانتا ہوں وہ جو کافر ہے کہ قرآن نہیں جو شیخین تحریف کو کا کافر قائل مانے؟ ہو. شیخین کو ٹھیک ہے، کافر ماننے والا کافر ہے کہ نہیں بتائیے؟ تو اس کے دلائل دیکھے جائیں گے نا. نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں، آپ اتنا نہیں نہیں، بتائیے. ایسے نہیں کسی دلائل کو کہا تھوڑی جا ہے. سکتا. نہیں نہیں نہیں. اچھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس دلائل نہیں ہے ایمان شیخین پر؟ کیا ایمان شیخین پہ بحمدہ تعالیٰ دلائل ہے ہمارے پاس؟ دلائل ہے نا، تو آپ کو اپنے دلائل پر یقین ہے کہ نہیں؟ تو ہم مانتے ہیں کہ نا وہ کافر نہیں نہیں ہے، ہم میں تو کیا کہہ مسلمان رہا ہوں، مانتے ہیں. آپ کو اپنے دلائل پر یقین ہے کہ نہیں؟ بالکل بحمدہ تعالیٰ. تو جب آپ کو ایمان شیخین پر جو دلائل ہیں ان پر جب یقین ہے تو ہم تو جو اس کے مقابل ہوگا ان کو جو کافر کہے گا مسلمان کیسے مان لیں گے اس کو؟ نہیں نہیں، اس میں دو مسئلے ہیں نا، وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. نہیں میں اس میں دو مسئلے. نہیں جی نہیں نہیں نہیں، بتائیے آپ ہی نہیں بولے گا تو میری ہاں قدر چلیے کریں بولیے، گے آپ. بتائیے. نہیں نہیں، یہی تو مزہ نہیں آتا ہے. ارے آپ بولیے میری تو بات صحیح، اب میں آپ کو 4 کہہ بار تو آپ کا کہہ رہا ہو ہوں. چکا، 4 بار میں آپ کو دیکھ چکا ہوں. ارے میں کہہ بار تو رہا بار ہوں آپ متنبع سے. نہیں کروں گا، بچے نہیں ہیں آپ 10 سال کے. ارشد علی صاحب میں آپ سے کہہ تو رہا ہوں، ٹائم دے رہا ہوں، بولیے آپ کیا کہہ رہے ہاں ہیں. تو دو ٹھیک ہے، باتیں کیا ہیں؟ دلائل دونوں طرفین کے دیکھے جائیں گے نا، دونوں جانب سے دلائل دیکھے جائیں گے. ہمارے پاس ہے، اب میرے دلائل ہیں تو ہم اپنی نظر میں مانتے ہیں. ہماری جمہوریت، ہماری جماعت مانتی ہے کہ نہیں ہے؟
اس کے دلائل دیکھے جائیں گے, اس کے دلائل اگر ہوں گے اہل سنت کی کتب سے معتبرہ, ٹھیک ہے, اگر ہم مانیں گے. اچھا اس کا مطلب یہ ہوا, کنکلوژ میں آپ کی بات کو کر رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حسن اللہ یاری کے دلائل اور آپ کے دلائل دونوں طرح کے دلائل ہیں, چونکہ وہ صوفی کلیم حنفی کے نہیں, وہ جماعت اہل سنت کے دلائل ہیں. ٹھیک ہے, جماعت اہل سنت ہی کے تو دلائل ہیں. آپ شیخین کو مومن مانتے ہیں تو آپ کے پاس اپنے گھر کے دلائل ہیں یا قرآن و حدیث کے دلائل ہیں؟ بالکل ہمارے قرآن و حدیث کے دلائل قرآن ہیں, و اور حدیث شیعہ کے کی دلائل, مخالفین کے دلائل بھی ہیں. سنیے, قرآن و حدیث کے جو دلائل ہیں وہ ہمارے دلائل جماعتی دلائل ہوں گے یا انفرادی دلائل ہوں گے؟ نہیں, جماعتی دلائل ہیں, جماعتی دلائل ہے. ٹھیک ہے, تو جو دلائل آپ کے ہیں ایمان شیخین پر, وہی دلائل تو صوفی صاحب قبلہ کے ہوں گے. ٹھیک ہے, پھر ذہن کرنے نہ کرنے میں گڑبڑی آدمی کو ہو سکتی ہے, لیکن دلائل تو سیم ہی ہے نا. دلائل تو سیم ہی ہے نا. جس آیت سے آپ ایمان شیخین ثابت کریں گے, اسی آیت سے میں ایمان شیخین ثابت کروں گا. کوئی نئی آیت تو لے کر کے نہیں آؤں گا. تو ظاہر سی بات ہے, آپ کے جو دلائل ہیں آپ کی نظر میں اہل سنت ہونے کے اعتبار سے, آپ یہ بتائیے آپ ان کو معتبر مانتے ہیں کہ نہیں؟ ان کو اپنے دلائل کو, اپنے دلائل کو جو قرآن و حدیث کی روشنی میں جب معتبر مانتے ہیں, تو اب اس کا خلاف کیا ہوگا؟ جو اس کے خلاف شیخین کو کافر کہے اس کو آپ مومن مانیں گے؟ نہیں, ایسے نہیں ہے کہ ہم نے ہر دلائل پڑھ لی ہیں. نہیں, جتنے بھی آپ نے دلائل سن لیجیے, ہماری نظر میں سن لیجیے حضرت نا جی, ہماری نظر میں جو دلائل ہے وہ معتبر ہے. جب انفرادی ہمارے لوگ کا جو ہے منفرد موقف نہیں ہے, جماعت کا موقف ہے, ایک پوری جمہوریت کا موقف ہے. میں بھی تو آپ کو وہی کہہ رہا ہوں کہ جمہوریت کا موقف ہونے کے باوجود بھی ہم لوگ مانتے ہیں اگر اس دلائل سے کوئی خروج کرے گا تو ہم اسے اہل سنت سے خارج کریں گے. جو شیخین کے کفر پر دلیل لیتا ہے, یا تو نفس قطعی دے گا یا حدیث متواترہ دے گا. ٹھیک ہے, یا حدیث متواترہ دے گا یا نفس قطعی دے گا. اگر اس کے بعد نفس قطعی ہے تو اس کی دلیل کو دیکھا جائے گا. ہماری نظر میں وہ معتبر ہے, اس کی نظر میں وہ معتبر. اچھا, اب میں آپ سے اتنا پوچھ رہا ہوں کہ ابھی آپ نے کیا حسن اللہ یاری کے دلائل کو نص قطعی کے طور پر کفر شیخین پر جان لیا ہے؟ نہیں, میں نے نہیں جانا ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے دلائل پر اب بھی یقین کے ساتھ جمے ہوئے ہیں. ٹھیک, بالکل جمع ہوا. تو جب یقین کے ساتھ جمے ہوئے ہیں تو آپ ایمان شیخین کے قائل ہو گئے. اور جب ایمان شیخین, میں سنیے تو میری بات تو سن لیجیے, ایمان شیخین کے آپ قائل ہو گئے. جب ایمان شیخین کے آپ قائل ہوئے تو جو ایمان شیخین کا اس کے خلاف کفر شیخین کا قول کرے گا, ہم تو ببانگ دوال اس کو کافر کہہ رہے ہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کافر کہہ رہے ہیں کہ نہیں کہہ رہے ہیں؟ جس کو کافر کہیں گے اہل سنت کی کتبوں کے نزدیک. ارے بھائی, میں انہی کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں, میں اہل سنت کی کتابیں ہی پڑھ کے آ رہا ہوں. ٹھیک ہے, ہم لوگ انہی کی بات کر رہا کہیں گے, ہم لوگ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ کافر مانتے نہیں مانتے؟ اب اسی صورت میں آئیے, حسن اللہ یاری کو کافر مانتے ہیں کہ نہیں؟ کس کو؟ حسن اللہ یاری کو. اگر اس بھائی ایسے نہیں ہے اس کے نہیں, دیکھیے ارشد علی صاحب, یہ دیکھو اگر مگر کی بات مانتے ہیں بھائی, وہ کافر ہے نا آپ کے نزدیک. بالکل اپنے دلائل کے نزدیک, آپ کے میں دلائل ہی کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے, میں آپ کے گھر کی بات تھوڑی کر رہا ہوں, میں دلائل ہی کی بات کر رہا ہوں. وہی میں بات کر رہا ہوں نا, اہل سنت کی جمہوریت کی بات کر رہا ہوں. ہاں, میں دلائل ہی کی بات کر رہا ہوں. آپ اپنے دلائل کی روشنی میں حسن اللہ یاری کو کافر مانتے ہیں نا؟ ہاں, تو اس انداز سے میں مانوں گا. نہیں, ٹھیک ہے, بس یہ بات کمپلیٹ ہو گئی. آپ نے بہت اچھی بات. اس میں کیوں کہ تقیہ بازی کرنے کی؟ ارے میں کوئی خرابی تھوڑی کہہ رہا ہوں, میں تو مسئلہ کلیئر کر رہا ہوں. جو خرابی کس نے کہا؟ یہی مسئلہ ہے, کوئی ہم لوگ وہ نہیں منافقوں جیسا رویہ اختیار نہیں کرتے ہیں. نفاق تو کسی کے ساتھ بالکل, میں نے بالکل ڈنکی کی چوٹ پہ کہہ دیا ہے کہ ہاں ہمارے دلائل. اب جب اس کے دلائل آئیں گے, وہ میرے دلائل کا جواب دے گا, ہمارے دلیل ٹوٹ جائیں گے, ناقص ہو جائیں گے, اپنے دلائل پیش کر دیا آپ نے؟ آپ نے اپنے دلائل پیش کر دیے ہیں کیا اس کے سامنے؟ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ میرے دلائل کے اگر نقص آ جائے گا, ٹوٹ جائیں گے. اگر میں پیش کروں گا دوبارہ کا مطلب پہلے بار پیش کر دیا آپ نے؟ ہاں, گفتگو ہو چکی, مختصر ہوئی تھی, مگر وہ نہیں, تو وہ ایسا کر دیجیے گا نا, اس کو وائرل کر دیجیے, تاکہ چونکہ آپ کے جب دلائل اہل سنت کے پاس جائیں گے تو فائدہ ہوگا نا, کہیں ایسا نہ ہو کچھ لوگ. بالکل اہل سنت کے پاس ہوگا, مگر آپ دیکھیے جو فریق مخالف کی کتبوں سے جواب دیا جاتا ہے. دیکھیے, سنیے, دیکھیے میری بات آپ سن لیجیے, اس کا وقت آئے گا وہ بھی دیا جائے گا, لیکن چونکہ اس نے اہل سنت کی کتب سے ثابت کرنے کی بات کہی ہے نا, تو ہم بلا وجہ سنت کی کتب سے کرے گا. آپ کی کتابوں سے کریے گا. انشاءاللہ وقت آئے گا تو ضرور. بالکل کریے گا, بالکل آپ کو بھی رکھیں گے, آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ تو مجھے کیا رکھیں گے اس میں؟ کیا مجھے حکم بنائیں گے, آپریٹر بنائیں گے؟ نہیں, وہ جس لائق آپ ہوں گے, جس خدمت کے لائق, وہ خدمت آپ سے لیجیے. بھائی میں نوکر ہوں, میں اہل بیت کی نوکری کرتا ہوں. ہاں بھائی, تو خدمت ہی تو کرتے ہیں. چپل صاف کروانے اہل بیت کے لے لیجیے, میں تیار. نہیں, تو صحابہ بھی تو شامل ہیں اس میں.
نہیں نبی علیہ السلام نے ضمانت دی ہے نا. سنیے حضرت اہل بیت کی ضمانت دی ہے. ہاں میں سرکار علیہ السلام کی بات ہی آپ کو سنا رہا ہوں، جس کے حدیث کے راوی حضرت مولا کائنات ہے. کتاب کا نام بھی آپ کو بتاؤں، احیاء المیت بفضائل اہل البیت، علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. کیا ہے اس میں بات؟ سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پل صراط پر سے آسانی سے گزرنے والے وہ ہوں گے اشدہم حبا لاصحابی ولاہل بیتی. سمجھ میں آئی بات آپ کے؟ کہ جو میرے اہل بیت اور میرے صحابہ دونوں سے ٹوٹ کر محبت کریں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اور ایک حدیث پاک اور ہے جس کے راوی حضرت امام حسن مجتبی ہیں، اور خود اسی حدیث کو علامہ جلال الدین سیوطی نے احیاء المیت میں ذکر کیا ہے. آپ فرماتے ہیں لکل شین، سن تو لیجیے، اب حدیث نہیں سنیں گے آپ بتائیے. بالکل آپ اپنی بات میں نہیں بول سکتا تو آپ بول رہے ہیں نا، میں اس لیے آپ کو مدد کر رہا ہوں. لکل شین اساس و اساس الاسلامی حب اصحاب النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و حب اہل بیتی. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کی بنیاد ہوتی ہے، اسلام کی بنیاد دو چیزیں ہیں، حب اصحاب رسول اللہ و حب اہل بیتی. مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے جملہ صحابہ سے پیار کرنا اور اہل بیت سے محبت رکھنا، یہ ہے سنیت اور مسلمان ہونے کی دلیل. ٹھیک ہے، ہو گیا. یہی تو مسئلہ ہے نا. آپ بھی جو عبارتیں پیش کرتے ہیں تو اس کو اسماء الرجال میں پرکھا جائے گا نا. آپ نے جو حدیث پیش کی ہے نہیں، سن لیجیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مرفوع قول ہے، موقوف نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تمہیں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. اچھا، یہ جو میری اہل بیت ہے، یہ جو میں نے ایک منٹ آپ نے ابھی مرفوع اور موقوف سن تو لیجیے. وہ حدیث میرے سنیے، میں حدیث سنوں گا، بلا شبہ سنوں گا، لیکن جس حدیث کو میں نے پڑھا ہے اس کو آپ نے موقوف کیسے کہہ دیا جبکہ میں نے اس کی حدیث مرفوع روایت کی امام حسن مجتبی کے حوالے سے. وہ موقوف ہے جو آپ نے آپ نے ابھی جملہ یہ بولا نا، سنیے، آپ نے جو جملہ ابھی بولا ہے کہ حدیث کا وہ پرکھا جائے گا اسماء الرجال کے اعتبار سے. سن تو لیجیے. دیکھیے اب آپ جذبات کے ساتھ کھیلنے کی بات نہیں، میں نے مرفوع اپنی حدیث کے بارے میں بولا ہے. یہ الفاظ مناسب نہیں ہے جو آپ بول رہے ہیں، کان صاف کرنا. جناب علی، میری آپ ریکارڈنگ سن لیجیے دوبارہ ریوائز کر کے. میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، میں نے آپ کی حدیث کو ٹچ بھی نہیں کیا ہے. آپ کی حدیث کو ٹچ نہیں کیا، لیکن آپ نے حدیث کو سننے کے بعد جائے گا اسماء الرجال پہ. میں جو آپ کو حدیث پیش کر رہا ہوں وہ مرفوع ہے. ارے میں نے جو پیش کیا یہ بھی تو مرفوع ہے. تو میں نے اس کا انکار کب کیا؟ تو بس بات ختم ہوگی. موقوف کا لفظ کیوں آیا؟ تو آپ اس کا جواب دیں گے. جب انکار نہیں تو آپ جواب کیسے دیں گے؟ موقوف کا لفظ کیوں آیا پھر؟ تو وہ تو میں نے بولا ہے نا. کیوں بولا آپ نے؟ یہاں میں نے یہ بولا مرفوع، میں نے موقوف کو نہیں بولا. بے محل بات کیوں کر رہے ہیں آپ؟ نہیں، میں نے مرفوع بولا ہے. میں نے آپ کی حدیث کو موقوف بولا ہی بے محل آپ بات ہی کیوں کر رہے ہیں؟ پیش کروں گا وہ مرفوع پیش کروں گا، موقوف بھی نہیں پیش کروں گا. تو میں نے جو پیش کیا الحمدللہ وہ مرفوع ہے. تو جس طرح وہ حدیث پر یقین ہے، بات کا انکار کروں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں جملہ. جب میری انکار نہیں تو آپ کیسے جواب دے سکتے ہیں دوسروں کو؟ لفظ موقوف کا لفظ آپ نے استعمال کیا، اور جب استعمال کیا تو اس کو میں نے بولا، میں نے کہا میں حدیث مرفوع پیش کروں گا، موقوف نہیں. آپ نے ٹھیک ہے حدیث مرفوع آپ نے یہ کہا، ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں. آپ نے یہ کہا، سن کے لیجیے، آپ نے یہی تو کہا نا. یا اخبار احاد ہو، ٹھیک ہے، وہ چھوڑ دیجیے مسئلہ. اچھا، حدیث متواترہ ہے. اچھا، یہ متواتر باللفظ ہے، متواتر بالمعنی ہے. بعض صحابہ کا جواب، میرا سوال کا جواب دیجیے. آپ نے اس حدیث کو حدیث متواتر کہا، یہ متواتر بالمعنی ہے یا متواتر بالحدیث، متواتر باللفظ ہے؟ کون سا؟ یہ جو حدیث پیش کی آپ نے اہل بیت کے فضائل میں، تو یہ حدیث متواترہ ہے. نہیں، حدیث متواترہ پہلے بات تو یہ لفظ غلط ہو گیا. حدیث متواتر ہوتی، متواترہ نہیں ہوتا. اگر آپ نے مدرسہ پڑھا ہوتا تو حدیث مذکر ہے، اس کی صفت متواترہ مؤنث نہیں آتی. اب نہیں، سن لیجیے. میں نے ابھی کیا کہا؟ آپ نے مجھے ارشد علی صاحب بولا تھا. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ دیکھیے آپ بات الگ جا رہی ہے، بات الگ جا رہی ہے. جناب علی سن لیجیے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ صاحب بولا تھا اردو کے. میں نے ارشد نہیں بولا تھا، ارشد نہیں، ارشد. آپ نے مجھے بولا تھا میں سپاری کھا رہا ہوں. ارشد بولا تھا. الحمدللہ. آپ نے صاحب بولا تھا مجھے، بولا تھا نہیں؟ ہاں ٹھیک ہے، تو بولیے اس میں کیا. صاحب ہوتا ہے کہ صاحب ہوتا ہے؟ لفظ یہ بتا دیجیے. اچھا، آپ کو تو اردو تمیز نہیں بولنے کی. ٹھیک ہے، میں نے مان لیا. صاحب بولا، میں نے صاحب نہیں ہوتا. اگر میں ٹوکنا چاہتا تو آپ کو تبھی ٹوک سکتا تھا. اچھا آپ بتائیے ہندی میں تو غلطی آپ کو اردو کے بتائیے ہندی میں کیسے بات کروں؟
हिंदी में हिंदी में क्या आता है? कुरान पे बात करेगा। हिंदी में क्या आता है? हदीस मुतवातिरा बोलने वाले जरा इतना गौर तो करें। आपको सही उर्दू नहीं बोलना आता है, आप इतना बताइए, हदीस मुतवातिर बिल माना है या मुतवातिर बिल लफ्ज है? साहब में फर्क नहीं मालूम, बस इतना बताइए। देखिए ये बेमतलब बात आ गई, ये मतलब बेमतलब बात आ गई। आप मुझे इतना बताइए कि मुतवातिर बिल लफ्ज है, मुतवातिर बिल माना है? कर दिया था उसको साहब नहीं, मैंने उसको भूल गया जो है ना, चलो हो जाता है बोलने। सुन लीजिए, वरना मैं आपको हिंदी में साहबी लिखा जाता है, हिंदी में साहबी लिखा जाता है, अरबी का उर्दू की जो कलाम हो रहा है वो मादरी जबान आपकी हिंदी की उर्दू? हमारे यहाँ दोनों चलता है ना, उर्दू के अंदर हिंदी के अल्फाज इस्तेमाल नहीं होते हैं। आप कौन सी कल्चर उर्दू में इस्तेमाल नहीं होता है? आप तो कसरत से उर्दू के लफ्ज नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ, उर्दू में कल्चर इस्तेमाल होता है कि नहीं? उर्दू की तमीज नहीं, उर्दू में कल्चर इस्तेमाल नहीं मालूम है। अब आप महज जो है बौखलाहट का शिकार हो रहे हैं। मुझे ये बताइए, पहले किसी को मुतनब्बे करने से पहले, किसी की तनकीद करने से पहले अपने हदीस से मुतवातिर बिल माना है या हदीस मुतवातिर बिल लफ्ज है? इतना बताइए। मालूम है साहेब और साहेब में लफ्ज नहीं मालूम। मैं कह रहा हूँ मुझे नहीं मालूम है, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ मुतवातिर बिल माना है, मुतवातिर बिल लफ्ज से बात करूँ? आइए तो उर्दू के सादे लफ्ज नहीं मालूम। ठीक है, ठीक है, बड़ी बातें क्यों करूं? मैंने तो सोच रहा हूँ मैं अपना वक्त खपा दिया आपसे बात करते हुए। जाहिर सी बात है, आपको असल में अनपढ़ शख्स का सबसे बेहतर तरीका यही है, आपसे इतना जवाब देकर जाइए मुतवातिर बिल लफ्ज है, मुतवातिर बिल माना है। वो आपको बात नहीं दूंगा, बताइए। नहीं समझता मैं। अरे आपको, अरे भाग क्यों रहे आप? भागिए मत, भागिए मत। जो साहब और साहेब में लफ्ज नहीं मालूम। मैं लखनऊ आ रहा हूँ, हिम्मत है तो बैठिए आप। लखनऊ जब आपको आना है, जब फुर्सत मिले, देवा शरीफ से लौट के आए, देवा शरीफ से लौट के आए अपने यारों दोस्तों से मिलकर। मैं लखनऊ आ रहा हूँ, मैं लखनऊ आ रहा हूँ, सामने बैठूंगा। हदीस अशरा मुबशरा पर मेरा कर्ज है। पहले आपने अपने सारे अफराद को जमा कर लेना, मैं आपको कह रहा हूँ जमा कर लेना, और मुझे फोन के जरिए किसी भी तरीके से बता देना कि फला दिन हम बैठकर शर्तों पे बात करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह रहमान गुफ्तगू हम करेंगे। हिम्मत है तो, और हिम्मत नहीं है तो फोन रखिए, हिम्मत नहीं है तो फोन रखिए, बुज़दिलों से बात नहीं करता मैं। आप ही बौखला गए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुझे असल में नाम निहाद मौलाइयों पर पहले से गुस्सा रहता है और आज भी है। तुमने कौन से मुनाजरे कर लिए नाम निहाद? अरे भाई मैं कह रहा हूँ मुनाजरा नहीं किया, तुम्हारे साथ कर लेता हूँ, आओ ना। मुनाजरे अपने दिखा दो, बहुत बड़ी अरे कर तो लो, अरे भाई कर तो लो। मैं कह रहा हूँ एक मुनाजरा नहीं किया, अरे कर लो ना भाई, बातें मत किया करो। अरे भाई अरशद अली साहब, फिर कह रहा हूँ अरशद अली साहब, मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैंने कोई मुनाजरा नहीं किया, मैं आपसे करना चाह रहा हूँ, करेंगे आप? तो मैं आपको इस लेवल का समझ नहीं, जिसको वजू का तरीका नहीं आता, जिसको अरे भाई बोलिए ना, वो तो लेवल समझ में आ जाएगा ना, वो दोनों तरफ से इंशाअल्लाह पूरी तरह समझ में आ। आप तो सामने तो आइए, साहेब वो साहब का लफ्ज। अरे भाई आप सामने तो आइए, जिसको हदीस मुतवातिरा और मुतवातिर मुअन्नस और मुज़क्कर का फर्क मालूम ना हो, मैस्कुलिन जेंडर, फेमिनिन जेंडर है, नपुंसकलिंग वगैरह ना जानता बेचारा क्या बोलेगा, वो क्या करेगा। चलो ठीक है, मैंने एक जुमले की आपकी गिरफ्त की है। सुनिए, मैंने भी आपके कई जुमलों को मैंने दरगुजर किया। दिन भर 5 सुनिए, नमाज़ें पढ़ाता है, गलती कर देता है। आप बात कब करेंगे? इधर उधर की बात छोड़िए, इधर उधर की बात छोड़िए, आप कब आ रहे हैं? मैं आऊँ या आप आ रहे हैं? कहाँ? लखनऊ मैं आऊँ या आप बरेली आ रहे हैं? पहले आप उससे मुनाजरा कर लेना। आप उसको बुला लीजिए उसको, आपने अगर दम करेंगे बुलाइए ना उसको, सामने बुलाइए। मामात का मुनकिर हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, नहीं मानता हूँ। मैं सुनिए ना, नहीं आप मैं हदीस अशरा मुबशरा की बात कर रहा हूँ, मैं हदीस अशरा मुबशरा की बात कर रहा हूँ। कम से कम इतना तो तुमने माना, दे दूंगा उसको ना, तब वजाहत दे देंगे तो कोई मसला नहीं है, लेकिन हसनुल्लाह यारी को बुलाइए, हसनुल्लाह यारी को बुलाइए। अगर आपके पूरे टोले में दमखम है तो हम मुनाजरे के लिए बैठकर, जो हकीकी मुनाजरा है, आपके पास ये सब ड्रामेबाजी नाम से आती है ना, हम करते हैं, हम सच्चे लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और यकीन के साथ करेंगे। और मैं आपसे कह रहा हूँ आप बुलाइए उसको, मुझे दिखा दीजिए आपने किसी देवबंदी से बात अरे मैं कह रहा हूँ किसी से मुनाजरा नहीं किया, वो छोड़िए, आप अपने यार को बुलाइए। अल्लामा साहब, अरे मैंने बड़ी लंबी चौड़ी बात करती है, मैं तो आपसे साफ सुथरे बात में कह रहा हूँ ना। अरे मैं कह रहा हूँ, देखो जमाते अहले सुन्नत को मुझे बताने की जरूरत नहीं है, नाम निहाद मौलाई क्या है, नाम निहाद मौलाई क्या है, वो मानने वाले नहीं। नाम निहाद मौलाई ने 300 मुनाजरे करे बैठे हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, अरे मैं कह रहा हूँ तुम कर लो ना, बुला लो ना उसको, बुलाओ ना भाई। तो जवाब नहीं आता तो फिर क्यों बोलते हो? अरे जवाब का तो ये तो वक्त बताएगा ना, जवाब आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आप कब बुला रहे हैं? उम्र में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अरे मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, उम्र होगी उतनी कमर है मेरी। अरे इधर उधर की बातें क्यों कर रहे हो? बुला रहे हो हसनुल्लाह यारी को, आप उधर उधर की बातें क्यों कर रहे हो? तुमने तो एतराफ कर लिया ना, उसको काफिर मानते हो। चलो ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है,
آپ نے کافر مان لیا نا؟ عقل میں خود ہی نہیں آپ کے بیٹھتا ہوں. آپ آپ نے کافر مان لیا؟ کر لو تو مجھ سے مناظرہ کر لو. آپ نے کافر مان لیا؟ آپ نے کافر مان لیا نا اس کو، حسن اللہ یاری کو؟ جو قرآن کو بہت تحریف اچھا، مانے، بہت جو اچھا. اب آپ نے شان میں گستاخی کرے، وہ میرے نزدیک تو ہے ہی ہے کافر. ٹھیک ہے، حسن اللہ یاری کافر ہے نا؟ ہم تو شیخین کے لیے بیٹھے ہیں. حسن اللہ یاری کافر ہے کہ نہیں؟ شیخین کو نہیں مانتے. حسن اللہ یاری کافر ہے کہ نہیں؟ کون کافر ہے؟ حسن اللہ یاری. ہمارے دلائل کے نزدیک، اہل سنت کے نزدیک تو وہ کافر ہے. ارے تو میں کون سے اس کے دلائل کی بات کر رہا ہوں؟ تمہیں اپنے دلائل پہ بھروسہ ہی نہیں ہے؟ بھروسہ ہی نہیں ہے تمہیں؟ بات ختم. تو اتنی لمبی کیوں باتیں کرتے ہو یار؟ علامہ صاحب جب جانتے مانتے آپ نہیں بلائیے نا، آپ اس کو بلائیے نا. تو بولا مت کرو. ارے یہ تو خیر آپ کے جذباتی جملے ہیں. کیا ہے ابھی دیکھ لیا نا 48 منٹ سے آپ سے بات ہو رہی، کم و بیش. آپ آئیے نا، دیکھ لیا کتنے زبان کی آپ کی اردو دانی کتنی اچھی ہے. ٹھیک ہے، میری کچھ اچھی نہیں ہے، لیکن تم بتاؤ کب بلا رہے ہو حسن اللہ یاری میں کو؟ رہ کے بول رہے ہو کہ میری زبان میں ہندی ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے؟ اردو زبان میں سب طرح کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یہ بھی جان لینا چاہیے. سب طرح کے تو آپ اردو لیجیے نا، صحیح لفظ بولیے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کچھ فرض و واجب تھوڑی ہے مجھ پہ، میں ہندی بھی استعمال کر سکتا ہوں، دوسروں کو میں کلچر بھی دیکھیے سنیے، دیکھیے ایک ہے لفظ، ایک ہے اصطلاح. آپ نے اصطلاح استعمال کی ہے حدیث متواترہ، یہ اصطلاح نہیں ہے، حدیث متواتر اصطلاح ہے. میں نے اس لیے آپ کو ٹوکا ہے لفظ میں، اور میں نے جو لفظ استعمال کیا ہے میں نے غلطی نہیں کی ہے. آپ نے شرعی غلطی کی، میری غلطی نہیں ہے. میں نے ہندی کا لفظ استعمال کیا، میں نے ہندی کا لفظ استعمال کیا. ارشد علی صاحب، ہندی کا لفظ استعمال کیا میں نے. ریکارڈ ہو چکا ہے. تو میں نے بھی ریکارڈ کر لیا، ریکارڈ میرے پاس بھی ہے. غلطی پکڑ لی تو آپ صاحب بول رہے ہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں نے ہندی کا لفظ استعمال کیا. علامہ صاحب، حدیث متواتر بہت بڑی غلطی ہے، متواترہ بولنا. آپ نے جو صاحب بولا تھا وہ چھوٹی غلطی ہے. چلیے آپ مطلب کی بات پہ آئیے. حسن اللہ یاری کو بلا رہے ہیں؟ سوال کر رہا ہوں، بلا رہے ہیں؟ سوال ہوتا ہے کہ آپ بلا رہے ہیں؟ لفظ سوال بھی ہے، سوال بھی ہے. آپ سے سوال کرتا ہوں، لفظ سوال بھی ہے، سوال بھی ہے. ڈکشنری اٹھا کے دیکھ لینا. ارے میں کیا پوچھ رہا ہوں آپ سے؟ آپ نے تو یہاں پہ سوال اور میں کیا کہہ رہا کر دیا آپ نے. ہوں؟ الفاظ کے چکر میں، الفاظ کے آپ کتنے جھنجٹ میں دانا نہیں سمجھتے ہیں. آپ لفظوں میں الجھانے کی کوشش مت کیجیے مجھے، میں اتنا جانتا ہوں آپ کو جب نہیں تم لوگوں کے طور کسی کو طریقے. ٹوکا مت کریں، پہلے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کیا کریں تب ٹوکا کریں. آپ بلا رہے ہیں حسن اللہ یاری کو؟ نہیں، ہاں میں اس کو کیوں کافر کو بلا رہے ہیں؟ لے کے آؤں گا جا کر خود اس کے، جو میرے نزدیک بھی کافر ہے، آپ کے نزدیک بھی کافر ہے، اور وہ چیلنج کر رہا، آپ بلا رہے ہیں؟ جا کر اس سے بات کرو نا. تم تو بہت بڑے تم تو بہت زیادہ تیرخا من رہے تھے نا، کہ تم نے تو اس پہ مناظرہ کیا ہے کئی چیزوں پہ. آپ اصول اربعی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ سے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ نے کئی مناظروں پہ کئی باتوں میں مناظرہ کیا ہے نا، تو دکھاؤ نا پھر تم بھی دفاع ایمان شیخین کے لیے کیا خدمات انجام دی ہیں. اہل حدیث شیعہ کا رد دکھاؤں گا اپنی کتاب سے لائیو بیٹھ کر. ہاں ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے. سب ہم لوگوں نے بھی کیا، ہمارے اہل سنت والجماعت کے لیے. بڑے آپ نے لیبل لگا لیا، کام آپ کے کچھ نہیں. الحمدللہ رب العالمین. جو کام کیے ہیں وہ تم لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہے. کام وہ لے لیجئے، تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا، تم پہ کروڑوں درود. بیان کریں الحمدللہ رب العالمین. خیر ریاکار تو تم لوگوں کے نزدیک اہل سنت تو ریاکار ہے ہی نا. آپ ریاکاری کیوں بنتے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے؟ آپ بے مطلب کی بات مت کیجیے، بے مطلب کی بات مت کیجیے. آپ یہ بتائیے حسن اللہ یاری کو بلائیے، جس کو آپ بھی کافر مانتے ہیں، میں بھی کافر مانتا ہوں. ہفتے کے دن اس سے بات کریے. بلائیے، ہفتہ اتوار کیا، میں اس کا غلام. ارے تمہارا رشتہ دار ہے، پہنچا دیا جائے گا، بس اتنا ہو جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ بار بار آپ مت کیا کریے، پہلے ٹھیک ہے. آپ کو جب آپ کو دیوا سے وقت مل جائے تو آ جائیے گا. ٹھیک ہے، خدا حافظ. خدا حافظ. دیوا سے وقت مل جائے تو آپ آ جائیے گا. حسن اللہ یاری کو بلائیے. اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت مجھے مسلک اعلیٰ حضرت پہ زندہ رکھے اور اسی پر موت نصیب نہیں. اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت نہیں تھے تو اس سے پہلے لوگ مسلک اعلیٰ حضرت پہ اللہ مجھے زندہ رکھے. مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو. زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے. ایک پہچان دین نبی کے لیے. آپ کو تکلیف ہو رہی ہے تو ہوتے رہے. نہیں تو کیا لوگ زندہ نہیں تھے کیا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ارے آپ کو جلن ہو رہی ہے تو ہونے دیجیے نا بھائی. آپ کے کہنے سے میں نام لینا تھوڑی چھوڑ دوں گا. تو لا لیجیے نا، آپ تصویر پڑھیے. میں تو مولا علی کی تصویر پڑھوں گا نا. تو آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں پھر؟ کیوں آپ منع کر رہے ہیں؟ نام مت لیجیے نا. جو بات ہے وہ مجھے مت کہیے بھائی، میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں نا. ارے آپ نے کہا کہ ہدایت کی دعا کر رہے ہیں نا. آپ بھی مسترا میرے لیے دعائیہ کلمات کے ارے بھائی آپ دعائیہ کلمات بول رہے ہیں تو میں کہہ رہا ہوں نا، میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں مسلک اعلیٰ پہ قائم رہیں. زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. آپ نے یہ کہا کہ مجھے، آپ نے آپ کو کہہ رہے ہیں، آپ نے. ہاں میں الحمدللہ اپنے لیے کہہ رہا ہوں. اللہ آپ کو توفیق دے، آپ کو ہی مل جائے. چلیے ماشاء اللہ، یہ بات ہوتی ہے. اب آپ نے بات کی. ٹھیک ہے، چلیے خدا. چلیے ٹھیک ہے، خدا.